नाजरीन, प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं फिर आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। सैयद नूरानी मियाँ साहिब क़िबला ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में बयान किया है। आप हजरात इस बयान को पूरा सुने, इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। और मेरी दुआ है कि 55 से लेके कब्रिस्तान के मदफन तक सुनते रहे। क्या कहना? आयत का रंग ही ऐसा है कि बदअकीदगी का जंग उतर जाता है। फिर भी मैं तर्जमा कर दूं हुसूल बरकत के लिए। इरशाद रब्बानी है, महबूब मुखातब है और अल्लाह पाक फरमा रहा है, ए महबूब, हमने आपको सारे जहान के लिए रहमत बनाकर भेजा। माशाअल्लाह। मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि आपके पड़ोस में कई साल पहले सहसों में हाजिर हुआ था मैं, और इसी उन्वान पे मेरा खिताब हुआ था, यही रहमतुल लिल आलमीन। और आज भी जलसे का उन्वान यही है और फरमाइश भी इसी की है। फरमाइश की आजमाइश पे उतरने की मेरी आदत भी है। क्या कहना? इसलिए मैं चाहूंगा कि जो बातें वहां नहीं हो पाई थी वहां से सिलसिले गुफ्तगू शुरू करूं, क्या कहने? और इंशाअल्लाह जैसे आप समझते जाएंगे वैसे मैं आगे बढ़ता जाऊंगा। एक तफसीर मैंने वहां बयान की थी और उसी पे पूरी गुफ्तगू हुई थी। माशाअल्लाह। वो तरकीब नहवी कि इस आयत मुबारका में रहमत जो है वो ज़मीर खिताब से, सॉरी, रहमत जो है वो मफूल लहू वाक़े है। ऐसी सूरत में तकदीर इबारत होगी मिन, यहाँ मिन अजल का मफहूम जो है मुक़द्दर है। तर्जमा होगा कि ये महबूब, हमने आपको सारे जहान के लिए रहमत ही की वजह से भेजा। वो इफादे हस्र भी होगा। ये चैप्टर मैं छोड़ता हूं, एक दूसरी तरफ, दूसरी तरकीब नहवी की तरफ बढ़ रहा हूं, जिसकी तरफ बड़े बड़े नहवी लोग गए। नहवी समझे? अगर आपको उर्दू लफ्ज के किसी मफहूम की, किसी माने की तहकीक करना है उर्दू जबान की, तो आप ये थोड़ी ना देखेंगे कि इसके बारे में लखनऊ के पान चबाने वाले क्या कहते हैं या दिल्ली की हलीम खीर खाने वाले क्या कहते हैं। नहीं, बल्कि ये देखेंगे इसके बारे में गालिब ने क्या कहा, इकबाल ने क्या कहा, मीर ने क्या कहा, दाग ने क्या कहा, इमाम अहले सुन्नत आला हजरत फाजिल बरेलवी ने क्या कहा। बिकॉज दे आर द अथॉरिटी ऑफ उर्दू लैंग्वेज। ऐसे ही फारसी जबान के किसी लफ्ज की अगर आप तहकीक करेंगे तो आप ये थोड़ी ना देखेंगे कि इसके बारे में रफसंजानी ने क्या कहा, खामनई ने क्या कहा, खुमैनी ने क्या कहा। नहीं, बल्कि ये देखेंगे इसके बारे में सादी ने क्या कहा, खुसरू ने क्या कहा, जामी ने क्या कहा, हाफिज ने क्या कहा। बिकॉज दे आर द अथॉरिटी ऑफ पर्शियन लैंग्वेज। अंग्रेजी का भी यही हाल है। किसी लफ्ज की अगर आप तहकीक करेंगे तो ये नहीं देखेंगे कि इसके बारे में बुश क्या कहते हैं और ट्रंप क्या कहते हैं और क्लिंटन क्या कहते हैं या ब्लेयर क्या कहते हैं। नहीं, बल्कि ये देखेंगे इसके बारे में शेक्सपियर ने क्या कहा, विलियम ब्लैक ने क्या कहा है। बिकॉज दे आर द अथॉरिटी ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज। ऐसे ही हिंदी लफ्ज, हिंदी जबान की किसी लफ्ज की तहकीक करेंगे तो ये नहीं देखेंगे कि इसके बारे में इलाहाबाद में क्या कहा जाता है, बनारस में क्या कहा जाता है, बल्कि ये देखेंगे इसके बारे में तुलसी ने क्या कहा, इसके बारे में काली ने क्या कहा, इसके बारे में रहीम के दोहों में क्या है, कबीर ने क्या कहा। बिकॉज दे आर द अथॉरिटी ऑफ हिंदी लैंग्वेज। इसी तरह अरबी जबान का किस्सा है कि अरबी जबान की जब हम कोई लफ्जी तहकीक करेंगे, नहवी ग्रामेटिकली कोई बात करेंगे, तो हम ये नहीं देखेंगे कि इसके बारे में सऊदिया का लंबा कुर्ता पहनने वाले क्या कहते हैं और दुबई का इकाल बांधने वाले क्या कहते हैं। नहीं,
बल्कि ये देखेंगे कि इसके बारे में सीबवे ने क्या कहा, इसके बारे में अखफश ने क्या कहा, इसके बारे में इब्ने अम्र नहवी ने क्या कहा, फर्रा ने क्या कहा, खलील ने क्या कहा, बिकॉज दे आर द अथॉरिटी ऑफ अरबिक लैंग्वेज। और ये वो गिरोह है जिनको हम भी मानते हैं, वो भी मानते हैं, क्योंकि इनको माने बगैर अरबी हम समझ ही नहीं सकते। तवज्जो है ना? अरे मुंडी हिलाई दो भैया, ये 2-3 मिनट बहुत सब्र वाला है, 5 मिनट इसमें आपको पूरी तवज्जो से ये 4-5 मिनट सुनना है। उसके बाद सर लटका लोगे, मुझे कोई तकलीफ नहीं होगी, क्योंकि फिर सर खड़ा करना मुझे आता है। तो ये जरा सा जो एकेडमिक बात है, इस पे जरा तवज्जो से सुनिएगा। हम ये नहीं देखेंगे ये लोग क्या कहते हैं, ये देखेंगे इसके बारे में अरबी ग्रामर के जो बड़े बड़े पंडित हैं वो क्या कहते हैं, विद्वान लोग हैं वो क्या कहते हैं। तो एक तो मैंने आपको बता दिया, दूसरी तरकीब नहवी जिसकी तरफ ज्यादा उलमा का रुझान है वो ये है कि यहां पर अरसलनाका में जो ज़मीर खिताब है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, इस ज़मीर खिताब से रहमत हाल वाक़ई, और ये ज़मीर खिताब इसका जुल हाल है, साहिब हाल। ऐसी सूरत में तकदीर इबारत होगी वमा अरसलनाका इल्ला राहिमन लिल आलमीन, यानी ए महबूब, हमने आपको सारे जहान के लिए रहमत नहीं, रहम करने वाला बना के भेजा। ये वो ग्रुप तर्जमा कर रहा है जिनको हम भी मानते हैं, वो भी मानते हैं। अब वो कौन है, नाम लेके मैं अपने मुंह का वजू खराब नहीं करना चाहता, पूरी तवज्जो से बस मैं इशारा करूं, आप कैच कर लें। ए महबूब, हम आपको सारे जहान के लिए रहम फरमाने वाला बना के हमने भेजा, रहम करने वाला, राहिम इसमें फाइल है। और इतनी बात तो आप भी जानते हैं कि जब कोई चीज साबित होती है तो अपने तमाम लवाज़िमात के साथ, अगराज़ो मकासिद के साथ साबित होती है। मिसाल के तौर पे ईमानदारी से बताना, आप हर फूल को गुलाब कहते हो? बोलो, मुंह से बोलिए। हाँ, अब लगा कि सुन्नियों का जलसा हो रहा है, लगा जैसे 30 और 40 में बैठे हैं। हर फूल को हम गुलाब क्यों? क्योंकि हर फूल की नौइयत अलग है, उसकी पंखड़ियों की बनावट अलग है, उसकी पहचान अलग है, उसका रंग भी अलग है, उसकी सुगंध भी अलग है। लेकिन अगर किसी फूल को हमने गुलाब कह दिया तो हम ये नहीं पूछेंगे कि इसमें गुलाबी खुशबू है कि नहीं। गुलाब कह दिया तो हम समझ गए इसमें गुलाबी रंग भी है, गुलाबी तरंग भी है, गुलाबी सुगंध भी है। ऐसे हर दाढ़ी वाले को आप मौलाना कहते हो? बोलो, नहीं कहते। लेकिन जिसको मौलाना कह दिया, हम फिर उससे ये नहीं पूछते कि आपने काफिया पढ़ी है कि नहीं, शरह जामी पढ़ी है कि नहीं, हिदाया पढ़ी है कि नहीं। हम समझ गए जब मौलाना है तो सब कुछ पढ़ा। क्या कहना, क्योंकि एक मौलाना के लिए ये चीजें, तवज्जो चाहूंगा, बहुत जरूरी है। ऐसे ही आप जिस सारी मिसालों को जोड़ सकते हैं। क्या समझे कि जब कोई चीज साबित होती है तो उसके जितने लवाज़िमात हैं वो भी उसके साथ साबित होते हैं। ऐसे ही तवज्जो चाहूंगा, अल्लाह पाक ने अपने महबूब को फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, यानी वमा अरसलनाका इल्ला राहिमन लिल आलमीन। ए महबूब, हमने आपको सारे जहान के लिए रहम करने वाला बना के भेजा। तो अब रहम करने के लिए जो जो चीजें जरूरी है वो हुजूर में होना जरूरी है। अगर हुजूर में हुई रात मेरे नबी को मक्का छोड़ना पड़ा, फिर भी अज़ाब आने को तैयार नहीं। जालिमों ने मदीने में भी आका को सुकून से रहने न दिया, बल्कि बदरो खैबर और खंदक का मार्का हुआ, फिर भी अज़ाब आने को तैयार नहीं। अरे नबी तो नबी, नबी की जाहिरी जिंदगी के बाद भी फितनों का दरवाजा खुला रहा। चुनांचे दौरे सिद्दीकी में मुनकिरीन ज़कात ने सर उठाया, फिर भी अज़ाब न आया। दौरे फारूकी में सबाइयों ने सर उठाया,
پھر بھی عذاب نہ آیا. دور عثمانی میں بلوائیوں نے سر اٹھایا, پھر بھی عذاب نہ آیا. دور حیدری میں خارجیوں نے سر اٹھایا, پھر بھی عذاب نہ آیا. ارے نبی کے نواسے کو 3 دن تک بھوکا پیاسا رکھ کر کربلا کے رڑ میں شہید کر دیا گیا, پھر بھی عذاب آنے کو تیار نہیں. قدریت کا فتنہ آیا, عذاب نہ آیا. جبریت کا فتنہ آیا, عذاب نہ آیا. اعتزال کا فتنہ آیا, عذاب نہ آیا. رفض کا شیعہ کا فتنہ آیا, عذاب نہ آیا. حتی یہ ہے کہ خروج کا فتنہ آیا, عذاب نہ آیا. توہین صحابہ کا فتنہ آیا, پھر بھی عذاب نہ آیا. اور سب سے آخر میں تمام فتنوں کی اماں یہ بدعقیدگی کا فتنہ, یہ سلفیت و نجدیت, یہ وہابیت و دیوبندیت کا فتنہ آیا. نبی کو مر کے مٹی میں ملنے والا لکھا گیا, پھر بھی عذاب نہ آیا. اپنی طرح رحمت للعالمین کہا, پھر بھی عذاب نہ آیا. مصطفیٰ کے علم کو جانوروں, پاگلوں, سبھی باہم سے معاذ اللہ تشبیہ دی گئی, پھر بھی عذاب نہ آیا. میرے آقا کی حیات پر انگلی اٹھائی, ان کے علم غیب پہ شک کیا, پھر بھی عذاب نہ آیا. اے قرآن تو بتا, توجہ جملہ ضائع نہ ہو اللہ کرے. اے قرآن تو بتا, تو نے پچھلی امتوں پر اترنے والے عذاب کی داستان خوب بیان کی ہے. اے قرآن تو بتا, آدم کی توہین پہ عذاب, نوح کی توہین پہ عذاب, موسیٰ کی توہین پہ عذاب, عیسیٰ کی توہین پہ عذاب, اور اب تو نبیوں کا نبی سلطان الانبیاء کی توہین کا بازار گرم ہے. شہر شہر, نگر نگر, گلی گلی کتابیں لکھ کر توہین کی جا رہی. اے قرآن تو بتا, یہ اللہ کا عذاب رکا کیوں ہے؟ توجہ رہے, رکا کیوں ہے؟ تو اے سنگم کی دھرتی پہ بسنے والے, گنگا جمنی تہذیب کو اپنا اثاثہ سمجھنے والے, اے قوم کے غیور مسلمانوں, ذرا عظمت شان رسالت محمدی دیکھو. قرآن کی چمکتی دمکتی اور مہکتی آیت نے فیصلہ سنا دیا. کیا ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. اے محبوب, اللہ کا عذاب ان پر کیسے نازل ہو اے میرے پیارے جب ان کے بیچ میں آپ موجود ہو. واہ واہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, رحمت للعالمین کانفرنس, فضائل اہل بیت مصطفیٰ, زندہ باد زندہ باد زندہ باد. سمجھ میں آ رہی بات؟ قرآن نے کیا سنایا؟ اللہ کا عذاب. دیکھیں کتنے لوگ اس کو نزدیک سے سمجھنے کی کوشش. اللہ کا عذاب ان پر کیسے نازل ہو, اے محبوب کیسے نازل ہو. وَأَنْتَ میں واو حالیہ ہے, علماء کی توجہ چاہوں گا. درا حالے کہ آپ ان کے بیچ میں موجود ہو. اللہ کرے سمجھ میں آ جائے, آپ موجود ہو یعنی آپ ہٹو تب نہ عذاب آئے. اللہ اکبر, اللہ آئے ہائے ہائے, موجود ہو اللہ کا عذاب آئے کیسے؟ آپ رحمت للعالمین ہو, آپ موجود ہو, آپ ہٹو تب نہ آئے. اچھا ایک بات بتاؤ, لگ بھگ 1500 سال ہو گئے حضور کے میلاد کو, 1-2 سال آگے پیچھے ہوگا, تب سے لے کے اب تک اپنے دھڑکتے ہوئے سنی دل پہ ہاتھ رکھ کے بتانا, تب سے لے کے اب تک اللہ کا عذاب آیا. ایسا ہوا کہ انسان بندر بن گئے, کتا بلی بن گئے, کچھ ایسا ہوا؟ یا ایسی آگ برسی کی پوری زمین جل کے سواہا ہو گئی, ایسا ہوا؟ زور سے بولو, ادھر والے کمزور پڑ رہے ہیں بولنے میں. یا ایسا عذاب آیا, ایسا سیلاب آیا کہ پوری دنیا ڈوب گئی, خالی ہمالیہ دکھ رہا تھا, ایسا کچھ ہوا؟ نہیں ہوا نا. کیوں؟ کیونکہ ابھی تک نبی موجود. واہ, میں یہی سمجھانا چاہ رہا ہوں. واہ واہ واہ, زندہ کیا ہے؟ پوری زندگی سے جواب دینا, حالانکہ رات تو مردہ ہو چکی ہے. ابھی تک نبی, بولو ہاں, اللہ کرے بات سمجھ میں آ جائے. اگلی والی, موجود ہیں, زندہ ہے, اور یہ رب کا وعدہ ہے کہ یہ محبوب قیامت تک عذاب نہیں آئے گا. کیونکہ قیامت تک نبی موجود. واہ واہ, زندہ. تو سنیوں موقع ملے تو ان مردوں سے کہو کہ تم مردہ, تمہارے عقائد مردہ, تمہارے نظریات مردہ, تمہارے افکار و خیالات مردہ. ہم تو اس نبی کو مانتے ہیں جو مدینے میں بھی زندہ, سنیوں کے سینے میں بھی زندہ. زندہ باد زندہ باد.
वाह वाह तभी तो आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत अशाह इमाम अहमद रजा खां मुहद्दिस बरेलवी ने कुफ्र के ताबूत पर आखिरी कील ठोकते हुए जब अपना अकीदा बयान किया तो यूं अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। क्लियर हो गया, रहम करने के लिए जिंदगी जरूरी है। बेशक मेरा नबी रहमतुल लिल आलमीन कौन है? मतलब वो कल भी जिंदा, वो आज भी जिंदा। वाह वाह वाह। और ये मैंने सिर्फ खिताबत की रौ में नहीं कहा है कि सुन्नियों के सीने में, अल्लाह का फरमान है अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, नबी मोमिनीन की जान से ज्यादा करीब है। यहाँ औला बमाना अकरब भी है, औला बमाना अहक भी है, औला बमाना मौला भी है। ये एक अलग चैप्टर है, कभी इस पर तफसील से गुफ्तगू करना हो तो करूंगा, लेकिन अभी आगे बढ़ रहा हूं, अभी आऊंगा इस पर। आइए दूसरे सब्जेक्ट की तरफ। इतना तो सबने समझ लिया कि रहमत के लिए जिंदगी, बोलो जोर से, जरूरी है। क्लियर है ना? एक चीज और बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, उसके बगैर तो बंदा रहम कर ही नहीं सकता। जैसे एक मरीज पहुंचा डॉक्टर के पास और कहा डॉक्टर साहब मैं बीमार हूं, मेरा इलाज कर दीजिए। डॉक्टर साहब ने कहा ठीक है, आला वाला निकाला, जैसे ही सीने पे आला रखना चाहा, मरीज ने कहा नहीं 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 नहीं, ये सब नहीं करना, ऐसे ही देख के बताइए, कम से कम नब्ज पर, नहीं नहीं ये नब्ज भी नहीं पकड़ना, बस ऐसे ही बताइए। डॉक्टर ने कहा वो जो चेहरा देख के बताते हैं वो यहाँ हमारे मतलब वो डिस्पेंसरी में नहीं मिलेंगे, वो खानकाहों में मिलेंगे। क्या कहना, वाह वाह वाह। तू खामखा में आया है, खानका में नहीं आया। कहीं लेकिन आप इलाज करिए। अब ईमानदारी जो बताओ कि अगर बगैर चेक किए, बगैर तहकीक किए डॉक्टर ने गोली दे दी तो क्या हाल होगा? पता चला बुखार लेके पहुंचा था, खांसी लेके लौटेगा। क्यों? लेने के देने पड़े। इस मिसाल से आप क्या समझे कि रहम करने वाले के लिए ये बहुत जरूरी है कि जो मरहूम है, जिस पे रहम किया जा रहा है, उसकी समस्या क्या है, कैच करें, वाह वाह। उसका प्रॉब्लम क्या है, इशू क्या है, उलझन क्या है, दिक्कत क्या है। अगर किसी को 1000 रुपए की जरूरत है और आपने 100 रुपया दे दिया तो क्या उसका काम हो जाएगा? काम तभी होगा जब उसे पूरी रकम मिलेगी, तब उसकी समस्या दूर होगी। ए महबूब आप रहमतुल लिल आलमीन, तवज्जो, वाह। और रहम करने के लिए जानकारी जरूरी है, वाह। इत्तला जरूरी है, मालूमात जरूरी है। हम समझ गए कि मेरा नबी कहीं भी हो, किसी रंग में हो, किसी अदा में हो, वो हमारी मुश्किलों को भी जानते हैं, समस्याओं को भी जानते हैं। वाह वाह। और तभी तो अल्लाह पाक ने फरमाया इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन, वाह वाह। अल्लाह की रहमत उसके एहसानमंद बंदों के करीब है। ऐ मुस्तफा, हमने आपको सबके करीब कर दिया। और ये कुर्बत भी बड़ी अजीब है, इसको यूं समझो जैसे 15 फीट दूर एक आदमी, चलिए मैं एक तीसरी मिसाल में उसको समझा देता हूं। रहम करने के लिए एक चीज और बहुत जरूरी, हद से ज्यादा जरूरी, उसके बगैर बंदा रहम कर ही नहीं सकता। जैसे एक दोस्त रहता है इलाहाबाद में, दूसरा रहता है कैलिफोर्निया में, अमेरिका में। अब बताइए इतनी दूर से वो मदद कर पाएगा? नहीं कर सकता। उसे परेशानी पता है, फिर भी मदद नहीं कर पा रहा। वो अपने दोस्त की परेशानी देख रहा है, जिंदा है, फिर भी बोलो मदद क्यों? क्योंकि ये बहुत दूर है कि यहाँ। मैं मानता हूं कि आजकल टेक्नोलॉजी के इस दौर में चीजें बहुत आसान हो गई हैं, हर तरह की मदद हो सकती है, लेकिन यार मुसाफा तो हो नहीं सकता, मदद क्या हो?
ایک اتنا دور ہے کتنا دور، پریشان ہے دوست، مدد نہیں کر پا رہا، کیوں؟ کیونکہ دور ہے۔ کیا سمجھے اس مثال سے کہ رحم کرنے کے لیے، مدد کرنے کے لیے مرحوم کے قریب ہونا بھی ضروری ہے۔ کیا کہنا، قریب ہونا بھی ضروری ہے۔ اللہ کرے یہ نقطہ دل میں اتر جائے تو آج کے جلسے کا مقصد ہی حل ہو جائے۔ جب تک قریب نہیں ہوگا مدد ہی نہیں کر سکتا، رحیم بھی نہیں ہو سکتا۔ اسی غایت قرب کی وجہ سے میرا نبی حاضر بھی ہے، ناظر بھی۔ واہ واہ، اے محبوب، ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنایا، یعنی رحم کرنے والا بنا کے بھیجا، اور رحم کرنے کے لیے قربت ضروری ہے۔ جب تک تم مرحوم کے قریب نہیں ہوگے رحم کیسے کرو گے؟ اسی غایت قرب کی وجہ سے حضور حاضر بھی ہیں اور ناظر۔ زور سے بولو۔ یہ بڑا دقیق مسئلہ ہے اور بوڑھی رات ہے، لیکن میں انشاءاللہ دماغ میں اتار کے ہی جاؤں گا۔ اس کو یوں سمجھو، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا۔ آج ایک صاحب نے مجھے یاد دلایا، غالباً 2019 میں آیا تھا جھوسی میں، تو میں نے ایک چاند کی تصدیق کی کوئی مثال دی تھی، وہ مثال یاد آ گئی، یہاں بالکل فٹ ہو رہی ہے، تو اسی کو فٹ کر کے آگے بڑھوں گا۔ اللہ پاک فرما رہا، اے غیب کی خبر دینے والے، ہم نے آپ کو حاضر و ناظر بنا کے بھیجا۔ کیا بنا کے؟ حاضر و ناظر بنا کے۔ اچھا، یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کے اعلیٰ حضرت تو اپنے مسئلے کے حساب سے ترجمہ کرتے ہیں، یہ شاہد کا مطلب حاضر و ناظر کیسے ہو گیا؟ اس کا جواب انہی کے شاگرد میرے دادا حضور محدث اعظم نے اپنے ترجمہ، واہ واہ، اور محدث اعظم نے ترجمہ کیا، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، اے چھپی بات بتانے والے، ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا۔ کیا بنا کر بھیجا؟ اور گواہ اسی کو کہتے ہیں جو حاضر بھی ہو اور ناظر بھی ہو۔ یہ ترجمہ ایک ہی ہے، خالی الفاظ کا فرق ہے، چاہے کان ایسے پکڑو چاہے ہاتھ گھما کے ایسے پکڑو، بتیا ایک ہے۔ کیونکہ گواہ وہی ہے جو موقع واردات پہ حاضر ہو اور اپنی آنکھوں سے ناظر ہو، اسی کو آئی وٹنس کہتے ہیں۔ اب کہیں ایکسیڈنٹ ہو گیا یا کسی نے کسی کا قتل کر دیا، معاذ اللہ، 302 کا کیس بن گیا، کچہری کے اندر جج صاحب کے سامنے گواہ کو بلایا گیا، گواہ سے پوچھا گیا، ہاں بتاؤ جب یہ گھٹنا گھٹی تو تم وہاں حاضر تھے؟ اس نے ہاتھ جوڑ کے کہا، مائی باپ، میں 5 منٹ لیٹ پہنچا۔ بتاؤ اس کی گواہی مانی جائے گی؟ زور سے بولو۔ بلکہ اوپر اس کے الگ کیس ہو جائے گا کہ تو عدالت کو گمراہ کرنے آیا، جھوٹ بولنے۔ ابے جب تو وہاں تھا ہی نہیں تو تیری گواہی کیسے؟ اچھا، ایک گواہ آدھا گھنٹہ پہلے سے موجود تھا، اسی کے سامنے بندوق نکالی، اسی کے سامنے گولی چلائی، اسی کے سامنے سب کچھ ہوا، لیکن ہی واز بلائنڈ، اندھا تھا، نابینا تھا۔ اب بتاؤ اس کی گواہی مانی جائے گی؟ زور سے بولو۔ حاضر تو ہے لیکن ناظر نہیں، میں یہی سمجھانا چاہ رہا ہوں۔ تو گواہ کے لیے ضروری کہ وہ موقع واردات پہ حاضر بھی ہو اور اپنی آنکھوں سے ناظر بھی۔ کیا کہنے، اللہ پاک فرما رہے ہیں، محبوب ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا۔ کیوں؟ کیونکہ گواہ حاضر بھی ہوتا ہے، ناظر بھی ہوتا ہے، کیا کہنا، اور جو حاضر و ناظر ہوتا ہے وہی قریب۔ واہ واہ، اس گواہی کو یوں سمجھو کہ 29 رمضان ہے، امام صاحب بھی انتظار کر رہے ہیں کہ چاند دکھ جائے تو اچھا ہے، سب لوگ دعا کر رہے ہیں چاند ہو جائے ہو جائے۔ جو لوگ روزہ رکھتے تھے وہ تو دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ ایک دن اور دے دے، مولا ایک دن اور دے دے، پھر 11 مہینے کے بعد یہ پیارا رمضان آئے گا۔ لیکن جو روزہ نہیں رکھتا تھا یا چھوڑ پکڑ کرتا تھا، ایک دن رکھے ایک دن نہیں، وہ 4 ہی بجے سے مسجد کے مینارے پہ کھڑا ہے۔ امام صاحب کی نظر پڑی، کہا اتر بدبخت، چائے سے زیادہ کیتلی گرم، چھپ چھپ کے کھاتا پیتا تھا۔ ارے پہلے سورج کو تو چھپنے دیں تب نہ چاند دکھے گا۔ کہا امام صاحب معاف کیجئے گا،
29 दिन छुप छुप के खाया था, सोचा चांद निकल जाए तो जरा झूसी के बाजार में सिनेमा तान के खाऊं। इन्हें एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी। खैर चांद नहीं हुआ, मगरिब की नमाज हो गई, चांद नहीं हुआ, सबका दिल उतर गया, मुरझा गया। इमाम साहब को भी थोड़ा सा फील हुआ, यार हो जाता तो अच्छा था, एक तरावीह बच जाती, मरता क्या ना करता। आधे घंटे के बाद 2 गवाह, इमाम साहब ऐलान कर दीजिए चांद हो गया। इमाम साहब खुश हुए, चलो माशाअल्लाह तरावी से पहले आया। हाँ बताओ कब देखा, कहाँ देखा चांद? कहा हुजूर देखा नहीं, मैंने सुना। सारा मूड खराब, किचकिचा के इनका मैं सुनने वालों के लिए बैठा हूं। आधे घंटे बाद फिर 2 गवाह, हजरत ऐलान कर दीजिए चांद हो गया। अच्छा माशाल्लाह, हाँ बताओ कैसे, कहाँ देखा, कब देखा? कहो हजरत मेरा दोस्त सऊदीया में रहता है, वहां ऐलान हो गया है, मैंने सुना है। फिर एकदम किचकिचाए गए। ये क्या समझते लोग यार, जिसको देखो सुना है। 10 बज गया, रात का हिस्सा भी हो गई, तरावी भी हो गई, खाली सुना है चल रहा। तो इमाम साहब तो खैर वो तो जवान थे माशाल्लाह, लेकिन हमारे अहले सुन्नत की मस्जिदों में अक्सर मुअज्जिन जो होते हैं वो बिल्कुल 70 पार होते हैं, और जैसा लगता है कि जब इंसान दुनिया से रिटायर हो जाए तब अजान देने के काबिल होता है। जबकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर मैं अजान का सवाब अपनी उम्मत को बता दूं तो अजान देने के लिए एक दूसरे पे सबकत करेंगे, झगड़ा करेंगे कि मैं अजान दूंगा। लेकिन ये हमारा अलमिया है कि 70-80 साल का कि हमारे चाचा बाबा हो जाते हैं, तब हम उनसे कहते हैं अजान देने के लिए। डंडा लेके मुअज्जिन साहब चलते थे। उन्होंने इमाम साहब से कहा हजरत इजाजत दीजिए तो मैं मस्जिद का दरवाजा बंद कर दूं। क्यों भाई? कहीं सब सुनने वाले आ रहे हैं, तवज्जो रहे, कोई देखने वाला आ ही नहीं रहा। इमाम साहब जवान थे, पढ़ के आए थे, और इल्म का गुरूर ज्यादा था, शऊर कम था। तो उनका चाचा आपको सोना हो तो सो जाइए, मैं अभी जागूंगा, शायद कोई देखने वाला आ जाए, दरवाजा अभी बंद नहीं होगा, खोला रखो। चाचा सो गए, इमाम साहब जाग रहे थे। 10:30 पौने 11 बजे 2 गवाह फिर आए और वहीं से कहने लगे हजरत ऐलान कर दीजिए चांद हो गया। इमाम साहब अंदर से सोचने लगे, लगता है ये भी सुन के आ रहा, इतनी देर से सब सुनने, ये भी सुन के आ रहा, तो पहले ही बोल दिया क्या तुमने भी सुना है? तो वो कहे नहीं हजरत हम गवाह हैं, आई विटनेस हैं, हमने सुना नहीं, हमने देखा है, चांद देखा है। अरे ऐसा उछले इमाम साहब जैसे लगा भी छत से टकरा जाएंगे। देखा है तो इधर आइए बैठिए। अब बिस्कुट भी खिला रहे हैं, नमकीन भी खिला रहे हैं, चाय भी पिला रहे हैं, इज्जत बढ़ गई। देख के आया तो इज्जत बढ़ गई, देख के आया तो इज्जत बढ़ गई। हाँ बताओ कब कहाँ देखा? फिर इमाम साहब ने जब खिला पिला दिया तो कुछ जेन्युइन सवाल जो एक काजी को करने पड़ते हैं वो किया कि देखा है तो कब देखा है, कितने बजे देखा है, कितनी देर तक देखा है, कितना बड़ा देखा है, गुबार तो नहीं था, बादल तो नहीं था, ऊंचाई से देखा है या समतल जमीन से देखा है, मतला कैसा था। जब बिल्कुल इत्मीनान हो गया कि हाँ वाकई देखा है, तब निकाला कागज, किताबुल काजी इलल काजी। एक गाड़ी दौड़ा दिया इलाहाबाद, एक गाड़ी दौड़ा दिया प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, बिहार तक, इधर मध्य प्रदेश तक, हर तरफ शोर हो गया कि झूसी शरीफ में चांद देखा गया, तस्दीक हो गई। कब हुई? जब देखने वाला आया। जोर से बोलो, कब हुई? देखने वाला आया। उसके बाद जब हो गया तो इमाम साहब ने चचा को उठाया, मुअज्जिन को, हे चाचा बहुत जल्दी थी आपको दरवाजा बंद करने की, अब बंद कर दीजिए, अब किसी गवाह की जरूरत नहीं। अच्छा वो क्यों? कहीं अब गवाही हो गई, देखने वाले ने गवाही दे दी, अब दरवाजा बंद कर दो, अब किसी गवाह की जरूरत नहीं। अब तक दरवाजा इसलिए खुला था क्योंकि सुनने वाले आ रहे थे, अब बंद कर दो क्योंकि देखने वाले ने गवाही दे दी। बिला तशबीह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, ये पैगाम रब्बानी।
اس پیغام کو لے کر لگ بھگ کم و بیش 1,24,000 انبیاء اور مرسلین اس دنیا میں آئے. سب نے اپنی قوم میں اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دی. آدم نے کہا اے لوگوں کہہ دو لا الہ الا اللہ. لوگوں نے پوچھا اے آدم کیا آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ کہا نہیں میں نے سنا ہے. نوح نے کہا میں نے سنا ہے. ابراہیم نے کہا میں نے سنا ہے. اسماعیل نے کہا میں نے سنا ہے. اسحاق نے کہا میں نے سنا ہے. یعقوب نے کہا میں نے سنا ہے. یوسف نے کہا میں نے سنا ہے. شعیب نے کہا میں نے سنا ہے. ذوالکفل نے کہا میں نے سنا ہے. ایوب نے کہا میں نے سنا ہے. الیاس نے کہا میں نے سنا ہے. موسیٰ نے کہا میں نے سنا ہے. زکریا نے کہا میں نے سنا ہے. یحییٰ نے کہا میں نے سنا ہے. داؤد نے کہا میں نے سنا ہے. سلیمان نے کہا میں نے سنا ہے. حضرت موسیٰ اپنی قوم بنی اسرائیل میں آئے اور کہا اے لوگوں کہہ دو لا الہ الا اللہ. لوگوں نے پوچھا اے اللہ کے کلیم بات تو کی ہے کیا ذات کو بھی دیکھا ہے؟ کہا نہیں میں نے سنا ہے. جناب عیسیٰ اپنی قوم میں آئے اور کہا اے لوگوں کہہ دو لا الہ الا اللہ. لوگوں نے پوچھا اے ابن مریم کیا آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ کہا نہیں میں نے بھی سنا ہے. مگر جب 12 ربیع الاول کی صبح صادق میں عرش کی آنکھوں کا تارا جگ کا دلارا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ روحی فدا رحمت للعالمین نے جب قدم رکھا اور اپنی قوم سے کہا اے لوگوں کہیں تو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. تو کفار قریش نے کہا اے عبداللہ کے بیٹے کیا تم نے بھی سنا ہے؟ تو آقا نے فرمایا نہیں میں گواہ ہوں میں نے سنا نہیں دیکھا ہے. واہ واہ واہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، رحمت للعالمین کانفرنس مسلک اعلی حضرت. واہ واہ. میں نے کیا کہا؟ میں نے ذرا زور سے بات کو میں سمیٹ چکا ہوں. میں نے دیکھا ہے. اچھا یہ دیکھیں مسجد میں جب دیکھنے والا آیا جس نے گواہی دی تو امام صاحب نے کیا کیا تھا گواہ کے بعد؟ مسجد کا دروازہ بولو بھائی بند. توجہ چاہوں گا جملہ ضائع نہ ہو. بند کر دیا. دنیا میں جب خدا کے ایک ہونے کی گواہی دینے والا آیا دیکھنے والا آیا حاضر و ناظر رحمت للعالمین جب آیا اور گواہی دی تو آفاق و انفس میں اعلان ہو گیا. رب تعالیٰ نے فرمایا اے فرشتوں اب میں نبوت و رسالت کا دروازہ بند کر رہا ہوں. اب دروازہ نہیں کھلے گا. اب تک دروازہ اس لیے کھلا تھا کیونکہ سننے والے آ رہے تھے. اب نبوت کا دروازہ بند کر دو کیونکہ دیکھنے والے نے گواہی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھنے والے نے گواہی. زور سے بولو. تو اے مصطفیٰ آپ صرف حبیب نہیں قریب ہو. واہ واہ. قریب ہو رگے جاں سے زیادہ قریب. اسی غایت قرب کی وجہ سے اسی غایت قرب کی وجہ سے حضور کے جسم کا سایہ نہ تھا. اتنے لطیف. حضور شیخ الاسلام فرماتے ہیں بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں. میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں. واہ واہ. ہمارے دل میں ہمارے جگر میں رہتے ہیں. انہی کے گھر ہیں یہ. وہ اپنے گھر میں رہتے ہیں. جو نہ مانے جسم کا سایہ نہ تھا سمجھ جا اس نے اسے کچھ آیا نہ تھا. لا ظل لہو آقا کے شریر کا سایہ نہ تھا. علماء بیٹھے ہیں اور جو بات میں کہنے جا رہا ہوں وہ 1 بجے دن میں مدرسے میں لوگ نہیں سمجھتے. میں آپ کو 1 بجے رات کو سمجھا کے اٹھوں گا انشاءاللہ. جن لوگوں نے مفزی شرح ہدایت الحکمت وغیرہ پڑھی علماء کی خاص توجہ. اب تو خیر دھیرے دھیرے یہ کتابیں بھی حضرت درسیات سے اٹھائی جا رہی ہیں. ہم لوگ قسمت والے تھے سب پڑھ لے. اس زمانے میں چلتا تھا. ایک چیز ذہن میں رکھیے گا. ایک چیز ہوتی ہے لطاف. حضرت مجدد الفسانی امام ربانی شیخ احمد سرہندی فاروقی نقشبندی رحمت اللہ نام سنا ہے نا. یہ وہ مجدد ہیں جنہیں اپنے بھی مجدد کہتے ہیں غیر بھی مجدد کہتے ہیں. انہوں نے اپنی کتاب مکتوبات میں فرمایا کہ ایک چیز ہوتی ہے لطافت اور ایک ہے کثافت. اس کو یوں سمجھو کہ جیسے
हार्डनेस और सॉफ्टनेस। अब समझ में आया? और आसान कर दूं, जैसे मेरा मुंह ये कसीफ है, तवज्जो, कसीफ है, ये जहां फिक्स है वहीं फिक्स है। इसका एक मकान है, हय्यज़ तबई है, जो जिसमें हावी के सतह बातिन और जिसमें महवी के सतह जाहिर से ममाज है। ये फलसफी ज़बान है। मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मेरा मुंह निकल के नहीं जा रहा है, वो जहां है वहीं, बोलिए, क्योंकि ये कसीफ है, हार्ड है, लेकिन इस मुंह से निकलने वाली आवाज इतनी लतीफ, इतनी सॉफ्ट कि माइक और मुंह के बीच में आवाज है मगर नजर नहीं आ रही है। यही समझाना चाह रहा हूं, नजर नहीं आ रही, बिकॉज ऑफ द सॉफ्टनेस ऑफ वॉइस, कि आवाज इतनी सॉफ्ट होती है कि नजर नहीं आती। एक मिसाल और दे दूं, जैसे ये आंख कसीफ है, आंख क्या है, जोर से बोलो, मगर अब मैं आपको देख रहा हूं तो मेरी आंख निकल के बाहर नहीं जा रही है, वो जहां है वहीं है, लेकिन इस आंख से निकलने वाली नजर, तवज्जो रहे, क्या कहना, इतनी सॉफ्ट कि जहां तक असर है वहां तक नजर है, जहां तक मैं देख सकता हूं वहां तक नजर जारी, अखियां वही है लेकिन नजरिया दूर तक जा रही है। यही कसीफ और लतीफ का फलसफा है। एक और मिसाल दे दूं, जैसे शरीर, जिस्म जहां है फिक्स है, यहां से वहां गया तो वहां है, यहां नहीं है, वहां से वहां गया तो वहां है, यहां नहीं है। जिस्म फिक्स है, वो इसका एक मकान है, हय्यिज़ है, लेकिन साया इतना सॉफ्ट होता है, साया कि 12 बजे दोपहर तक तो आपके साइज का है और 4 बजते बजते डबल हो जाता है। आप अगर 5.5 फीट के हैं तो साया 11 फीट का हो जाएगा। साया घट भी रहा है, बढ़ भी रहा है, क्योंकि वो लतीफ है। क्या है, जोर से बोलो। अब इसी बात को दिल में थाम के सुनो। अब अगर नबी के जिस्म का साया होता, तवज्जो रहे, अल्लाह के लिए समझ में आ जाए, आका के जिस्म का अगर साया होता तो जाहिर है कि वो शरीर से ज्यादा सॉफ्ट होता, शरीर से ज्यादा सॉफ्ट होता। और जब मेरे मौला ने कारखाने कुदरत में अपने महबूब के पैकर से ज्यादा लतीफ चीज बनाई ही नहीं, साया मुस्तफा का कैसे होता। वाह वाह, इसीलिए तो वो मदीने में भी हैं, सुन्नियों के सीने में भी हैं। अरे कहाँ मेरे आका का मदीना, कहाँ झूसी का कब्रिस्तान। जैसे ही मिट्टी पड़ी नकीरैन आए और तीसरा सवाल होना था कि मुस्तफा मौजूद, सामने मौजूद। हिंद महासागर की लहरें नबी को न रोक सकी, 3-4 हजार किलोमीटर की मसाफत नबी को न रोक सकी। तो इन जाहिलों को समझाओ कि जब हम गरीबों की कब्र में आने से मेरे नबी को ये लहरें न रोक सकी, तो हम गरीबों के जलसे में आने से उन्हें कौन रोके। वाह वाह वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, 3 बता दिया मैंने। रहम करने के लिए जिंदगी जरूरी है ना, रहम करने के लिए मालूमात इल्म जरूरी, इल्म गैब। रहम करने के लिए कुर्बत भी जरूरी, जितना करीब होगा उतना रहीम होगा। और एक चीज और जरूरी है, रहम करने के लिए कुदरत व इख्तियार भी जरूरी है। एक दोस्त, 2 दोस्त है, दोनों में बड़ी घनिष्ठ मित्रता है। इसी पे बात को खत्म करना, इसलिए जुमला जाया ना। घनिष्ठ मित्रता, एक दूसरे के बगैर रह नहीं सकते। लेकिन हुआ क्या, एक दोस्त से कोई गलती हो गई और हमारी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उसे सजाए मौत, फांसी की सजा सुनाई। अब दूसरा दोस्त सीना पीट रहा है मगर बचा नहीं पा रहा, जिंदा है लेकिन बचा, मालूम भी है, समस्या पता है, लेकिन बचा नहीं पा रहा। दोस्त के करीब भी लेकिन बचा नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि वो जानता है कि भारत में इससे बड़ी अदालत कोई नहीं। लोअर कोर्ट का मसला होता तो ऊपर वाली कोर्ट में चले जाते, हाई कोर्ट का मसला होता तो सुप्रीम कोर्ट में चले जाते। ये तो सुप्रीम कोर्ट ने
فیصلہ سنایا. وہ سینہ پیٹ رہا ہے مگر دوست کو بچا نہیں پا رہا ہے, گڑ گڑا رہا ہے, رو رہا ہے. یہ کہہ رہا ہے دوست کاش تیری جگہ میری گردن لٹک جائے, لیکن بچا نہیں پا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس پاور نہیں, اس کے پاس طاقت نہیں, اس کے پاس قدرت و اختیار نہیں, اس کے پاس مائٹ نہیں. اے نبی آپ رحمت للعالمین ہو, رحمت للعالمین ہو, اور رحم کرنے کے لیے طاقت ضروری, رحم کرنے کے لیے شکتی ضروری, رحم کرنے کے لیے قدرت و اختیار ضروری. تبھی تو ہم سمجھ گئے میرا نبی چاہے میدان بدر میں ہو یا پھر جھوسی کے مسلمانوں کے دل میں ہو, کل بھی رحمت للعالمین, آج بھی رحمت. واہ واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. قدرت و اختیار والا, وہ پاور والا. اگر کسی نے حضرت عیسیٰ کی عظمتوں پر میرے ماں باپ قربان, اللہ کے رسول ہیں, نبی, لیکن انہوں نے مردے کو زندہ کیا. کس کو؟ یعنی ایک انسان جس کی روح نکل گئی تھی, جناب عیسیٰ نے اس روح کو پلٹوا دیا. میرے نبی کا پاور دیکھ, انہیں تو کسی انسان کی ضرورت ہی نہیں پڑی. اپنے جانی دشمن ابو جہل کی مٹھی میں قید بے جان کنکری کے اندر ایک نئی روح ظاہر کر اور وہ بول اٹھی. میں جانتا ہوں یہ 1 بجے کے بعد میں بول رہا ہوں, توجہ چاہوں گا, بات کو ختم کر چکا ہوں. میں حضرت موسیٰ کی عظمت کو چیلنج نہیں کر رہا ہوں. اللہ کے رسول عزت والے, حشمت والے, پاور والے ہیں. انہوں نے, ان کا معجزہ کیا ہے؟ فَانْفَجَرَتْ مِنْ حُسْنَتَا عَشَرَةَ عَيْنًا, پتھر پہ ڈنڈا مارا. کیا مارا؟ ڈنڈا مارا, 12 چشمے جاری ہو گئے. میرے نبی کا پاور دیکھ, انہیں تو کچھ مارنا ہی نہیں پڑا. میدان میں صحابہ پیاسے تھے, آقا نے انگلی کا اشارہ کیا تو پانی کا دھارا جاری ہو گیا. واہ واہ واہ. یہ ہے میرے مصطفیٰ کا قدرت. واہ واہ. اور سن, کسی چیز کو اٹھا کر توڑنے کی تو میرے نبی کو ضرورت ہی نہیں پڑی. چمکتے ہوئے 14ویں کے چاند کی طرف آقا نے انگلی کا اشارہ کیا تو ٹوٹ کے قدموں میں گر گیا. تبھی تو کہنے والے نے عشق میں ڈوب کے کہا, فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, خسرو عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا, کرم سب پر ہے, کوئی ہو کہیں ہو, تم ایسے رحمت للعالمین ہو. شریک عیش و عشرت سب ہے لیکن مصیبت کاٹنے والے تم ہی ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.